अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। टैक्स दोस्ती में हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग चीज़ ला रहे हैं, टैक्स दोस्ती रिपोर्टिंग। बेसिकली हर रोज़ अब आप खबरें सुन रहे हैं नए पाकिस्तान में कि जी लूटी हुई दौलत वापस लाई जाएगी, ये सारा कुछ होगा। तो ये सब कुछ बेसिकली फाइनेंशियल रूल्स, रेगुलेशंस और टैक्सेशन के कवानीन के मुताबिक होगा। और जैसे आपको पता है कि टैक्स दोस्ती का मकसद है कि आपको आपके टैक्स राइट्स के बारे में बताएं, ताकि अब जब इतनी सारी चेंजेस आएंगी तो ये ना हो कि जिन लोगों ने टैक्स चोरी किया है उनको तो कुछ ना हो, लेकिन इन रूल्स रेगुलेशंस के चेंज होने से आपको इफेक्ट पड़े, आपकी टैक्सेशन बढ़ जाए। तो मैं हूं आपका टैक्स होस्ट एंथनी विलियम्स। और बेसिकली ये जो ब्रीफ 2 मिनट की पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन आप देख रहे हैं वो 1 सितंबर को भी गवर्नमेंट द न्यूज़ इंटरनेशनल में एक खबर छपी, ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ टैक्स इवेडर्स डेटा फ्रॉम सितंबर 1 एफबीआर। तो बेसिकली एफबीआर ने कहा कि जी अब हम ऑटोमेटिकली डेटा लेंगे। तो खबरें लग जाती है अंग्रेज़ी उर्दू में, लेकिन उसको समझने का कोई तरीका नहीं होता। तो आपने इस वीडियो को देखते हुए ये समझना है कि बेसिकली एफबीआर, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो है, उसके पास शुरू से, जब से पाकिस्तान बना है, बहुत सारी पावर्स हैं। जितनी भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स होते हैं, चाहे एससीसीपी हो, एफबीआर हो, उनके पास पावर्स बहुत होती हैं, लेकिन वो कभी यूज़ नहीं करते। तो अब जो नई गवर्नमेंट आई है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की, वो इन पावर्स को यूज़ करेगी। तो आपको एक्सप्लेन करते हैं कि इस खबर की इम्पोर्टेंस क्या है आपके लिए, मेरे लिए, जिन लोगों ने टैक्स चोरी की है, टैक्स एवेजन की है, उनके लिए। तो बेसिकली टैक्स दोस्ती रिपोर्ट सितंबर 1 2018 है। मे भी शायद आप इसको आज ही देख रहे हैं, 10 साल बाद देख रहे हैं। तो ये न्यूज़ ये है कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने मंडे को इन्फॉर्म किया टास्क फोर्स को, जो प्राइम मिनिस्टर ने बनाई, कि जिसका मकसद है कि जो लूटी हुई दौलत है उसको पाकिस्तान में वापस लाए। उस टास्क फोर्स को फेडरल एफबीआर ने रिपोर्ट किया कि हमारे पास वो सॉफ्टवेयर आ चुका है, जिससे हम ऑटोमेटिकली मुख्तलिफ मुल्कों से इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे। किन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे? यानी कि पाकिस्तानी लोगों के एसेट्स, जो यानी कि उन्होंने मुख्तलिफ जो घर और प्रॉपर्टी और मुल्कों में ख़रीदी हुई है, या और मुल्कों में अगर उनको कोई इनकम आती है, किराए पे उन्होंने घर चढ़ाए हुए हैं, या उनको बिज़नेस से इनकम आती है, या उन्होंने कई इन्वेस्टमेंट्स किया है दुनिया में, तो वो बेसिकली सारी इंफॉर्मेशन पाकिस्तानी सिटीजन्स के बारे में, जिसमें आप और मैं भी शामिल हैं, उनके बारे में ऑटोमेटिकली वो मुख्तलिफ मुल्कों से, ये इस वक्त तकरीबन जो है ना 147 मुल्कों की बात कर रहे हैं, ऑटोमेटिकली टैक्स एवेडर्स विद दी ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट फ्रॉम सितंबर 2018। तो बेसिकली खबर लगी, फिर उसमें और बहुत सारी डिटेल्स थी, लेकिन जो है ना आपने एक सिंपल सी बात समझनी है। आप अगर पाकिस्तान में हैं और आपके इनकम आप पाकिस्तान में कमाते हैं, फिर ये खबर तो सिर्फ आपके लिए खबर है। लेकिन अगर आपके दूसरे मुल्कों में आपकी इनकम के सोर्सेज हैं, चाहे कहीं इन्वेस्टमेंट आपने की है, बिजनेस रन कर रहे हैं, कोई आपको पैसे वहाँ देता है, किसी को लोन आपने दिया हुआ है, तो फिर जो है ना ये खबर आपकी इंटरेस्ट की है। क्योंकि नॉर्मली पाकिस्तान में ये होता है कि सब कहते हैं कौन पूछता है भाई, बाहर मुल्क में अगर मेरे एसेट्स हैं, मेरे इनकम है, मैंने घर किराए पे चढ़ाया हुआ है, तो कौन पूछेगा? पाकिस्तान में कोई नहीं पूछता। तो अब ऐसा नहीं है। अब जो है ना स्टेप बाय स्टेप जो है क्या कहते हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन एफबीआर लेगा और इस टास्क फोर्स को भी बताएगा। तो अगली जो 3-4 स्लाइड्स हैं मैं कुछ एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन आई होप कि आप समझ गए हैं कि अगर आपके पाकिस्तान से बाहर एसेट्स हैं, इनकम है, तो उनको पाकिस्तान की इनकम टैक्स रिटर्न में, जो हम हमेशा टैक्स दोस्ती में कहते हैं, आजकल डेट भी चल रही है टैक्स फाइलिंग की, तो अपनी टैक्स रिटर्न में और अपनी वेल्थ स्टेटमेंट में ख़ास तौर पे शो करे कि ये मेरे एसेट्स हैं, ये मेरी इनकम है, प्रॉपरली, सीरियसली। वरना तो फिर एफबीआर के थ्रू गवर्नमेंट के पास ये इन्फॉर्मेशन आएगी, और गवर्नमेंट के पास बहुत पावर्स हैं, आपको फिर टैक्स भी पे करना पड़ेगा, पेनल्टी भी पे करनी पड़ेगी। तो आगे चलते मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। बेसिकली ये एफबीआर का विजन मिशन है, इसको पढ़ लें तो इसमें ये लिखा है कि जी हम हर मॉडर्न टेक्निक यूज़ करेंगे
اور انٹیگریٹی، پروفیشنلزم، ٹیم ورک کے ساتھ ہم کریں. یہ صرف کاغذ پہ لفظ تھے، لیکن اب جو ہے کیا کہتے ہیں، ہم پوچھ سکتے ہیں ایف بی آر سے کہ بھائی آپ نے یہ کہا تھا تو آپ کریں نا، آپ ماڈرن سسٹمز یوز کریں، پاکستان میں بھی لوگوں کو ٹریک کریں کہ جن کی انکمز ہیں اور ٹیکس نہیں پے کرتے، اور باہر ملک بھی کریں. تو یہ جو ہے ان کا مشن شروع سے ہے، لیکن اب جو ہے نا اس پہ ہمیں ان سے پوچھنا ہے کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں. تو پہلا جو آئٹم جیسے آپ نے دیکھا کہ ایف بی آر کے بارے میں کہ ایف بی آر نے انفارم کیا، تو اگلی سلائیڈ ایف بی آر کی اس لیے لکھا ہے آئٹم نیوز آئٹم 1. تو پھر نیوز آئٹم 2 جو ہے وہ ہے کہ ٹاسک فورس جو پرائم منسٹر نے بنائی تھی، تو اس کے بارے میں یہ اب ہم نے گورنمنٹ کو بھی دیکھنا ہے کہ گورنمنٹ ٹاسک فورس بنا رہی ہے، لیکن گورنمنٹ کی بھی پاور اس کے رولز سے ہوتی ہے. تو رولز آف بزنس جو ہے 1973 کا قانون ہے جو حکومت کو پاور دیتا ہے کہ وہ مرزا شہزاد اکبر کو ایز اسپیشل اسسٹنٹ آن اکاؤنٹیبلٹی سلیکٹ کرے. تو گورنمنٹ نے صحیح کیا کہ رولز کے مطابق ایک بندہ سلیکٹ کر لیا ہے اس ٹاسک فورس کو، اب وہ ہیڈ کرے گا، اور اس ٹاسک فورس کا مقصد ہوگا کہ ایف بی آر اور ایس سی سی پی اور اوروں کے ساتھ کرے. تو اس لحاظ سے تو یہ بات ٹھیک ہے گورنمنٹ نے. تو یہ نیوز آئٹم نمبر 2 ہے، اور بیسکلی سمری آپ کو فرسٹ پہ. تو نیوز آئٹم 3 کیا ہے؟ نیوز آئٹم 3 یہ ہے کہ فیڈرل بورڈ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کمپیوٹر سافٹ ویئر انسٹال کر لیا ہے جو اس انفارمیشن کو حاصل کرے گا. یہ ہے GFBR.gov.pk کی ویب سائٹ، اور اس کے اوپر آٹومیٹک ایکسچینج آف انفارمیشن کا پورٹل بن چکا ہے. اور اس پہ آپ اور میں تو لاگ ان نہیں کر سکتے یا رجسٹر نہیں ہو سکتے، لیکن جو ایف بی آر کے لوگ ہیں اور جو ڈفرینٹ اینٹیز ہیں، رولز ریگولیشنز میں بتائی ہیں، وہ لاگ ان ہو کے اس کے اوپر انفارمیشن دے بھی سکتی ہیں، اور یہاں سے اور ملکوں سے انفارمیشن لے بھی سکتے ہیں. ابھی اگر آپ سمجھ گئے کہ بیسکلی ابھی تک یہ ہو ہی نہیں رہا تھا، انفارمیشن لی یا دی نہیں جا رہی تھی، اب پراپر پورٹل بن گیا ہے ایف بی آر کی ویب سائٹ پر، جس سے وہ اور ملکوں میں بتائیں گے کہ جی آپ کے امریکن یا یو کے ریزیڈنٹس جو ہیں ان کی یہاں بھی پراپرٹیز ہیں، انہوں نے یہاں بھی بزنس کریں، اور اسی طرح پاکستانی سٹیزنز کے بارے میں وہ وہاں سے انفارمیشن لے سکیں گے مختلف کنٹریز سے. تو اس لیے جو ہے کہ کہتے ہیں یہ پورٹل بن گیا. تو یہ بات بھی صحیح ہے کہ سافٹ ویئر بن گیا، اپ اینڈ رننگ ہے. واپس چلتے ہیں کہ سافٹ ویئر بن گیا ہے، اور اب اس سافٹ ویئر کے تھرو وہ OECD کے پورٹل پہ کنیکٹ ہو جائیں گے. اور بیسکلی جو ہے OECD کیا چیز ہے؟ بیسکلی ایک آرگنائزیشن ہے جس کا مقصد ہے کہ یہ ٹیکس کے معاملات ڈفرینٹ کنٹریز آپس میں ٹھیک رکھیں، تاکہ لوگوں کی اکنامک اینڈ سوشل بینگ بہتر ہو. کیونکہ دیکھیں اگر میں یہاں ہوں اور یو کے میں میرے فلیٹس ہیں، ان سے مجھے رینٹ آ رہا ہے، یا میرا بزنس ہے، یا میں نے وہاں پراپرٹی بیچی ہے اور مجھے کافی منافع ہوا ہے، اور میں اس پہ ٹیکس پے نہیں کر رہا، تو یہ پاکستانی لوگوں کا نقصان ہے، پاکستانی گورنمنٹ کا نقصان ہے. تو اس سارے پروسیس سے یہ ہوگا کہ جو ہے انفارمیشن آ جائے گی، اور انفارمیشن پاور پھر قانون کے تحت، ٹیکس کے قانون کے تحت اور قوانین کے تحت آپ اس سے 10 سے 30% اس کے منافع میں سے ٹیکس لے سکیں گے، جو آبویسلی ملک میں یوز ہوگا. اسی لیے ہم کہتے ہیں ٹیکس دوستی مینس بی اے بیٹر پاکستانی، بی اے ٹیکس فائلر. تو ہوپ فلی ہم ڈفرینٹ چیزیں اپنے فیس بک پیج پہ اور اپنی ویب سائٹ taxdosti.com پر ٹرائی کرتے رہے. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے کہ ٹیکس رائٹس اگر آپ نے جاننے ہیں تو آج کل جو کچھ نیوز میں ہو رہا ہے ہم اس کو اس طرح ایکسپلین کرتے رہیں گے، اور آپ پر ہے، آپ اس کو یوٹیوب پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، فیس بک پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور ہماری ڈیٹیلز یہاں موجود ہیں. اور کوئی کویشچن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ اگر پتہ ہوگا گورنمنٹ کو پاکستان کے اندر بھی باہر بھی کہ کس کے کتنے ایسٹس ہیں، کتنی انکم ہے، چیزوں اکاؤنٹیبل ہوں گی، تو اس پہ ٹیکس لینا دینا آسان ہوگا، اور ٹیکس وہ دے گا جس کا بنتا ہے، بجائے کہ ہم سے جو ہے نا گورنمنٹ ٹیکس لیتی رہے جیسے ہوتا رہے. تھینک یو ویری مچ. میں ہوں آپ کا ٹیکس ہوسٹ اینتھنی ولیمز. تھینک یو.